लाहौर के इलाके बागबानपुरा में स्कूल की जेर तामीर छत गिरने से बच्चा जान बहक 4 अफराद जख्मी हो गए। हुक्काम के मुताबिक स्कूल में तोसी का काम हो रहा था। स्कूल में समर कैंप जारी और बच्चे मौजूद थे। अस्पताल इंतजामिया ने कहा जख्मियों में कोई बच्चा शामिल नहीं। वजीर आला पंजाब का बागबानपुरा में इमारत की छत गिरने का नोटिस। हुकाम से वाकये की रिपोर्ट तलब कर ली। गैर मयारी तामीरात के जिम्मेदारों के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई का फैसला। पंजाब भर में गुंजान इलाकों में कायम स्कूल्स की इमारतों के सेफ्टी ऑडिट का हुक्म। वजीर तालीम पंजाब ने CEO लाहौर से रिपोर्ट तलब कर ली। राना सिकंदर ने कहा गैर कानूनी समर कैंप पर सख्त एक्शन लिया जाएगा। बागबानपुरा में इमारत को हादसे पर 2 एजुकेशन अफसरान मुअत्तल। गैर कानूनी समर कैंप्स के खिलाफ कार्रवाई न करने पर एक्शन लिया गया। हुकाम का स्कूल इंतजामिया और ठेकेदार के खिलाफ FIR दर्ज करवाने का फैसला। कहा गैर कानूनी समर कैंप्स को बंद करवाया जाएगा। समर कैंप लगाने पर स्कूल इंतजामिया के खिलाफ कार्रवाई होगी। भारत हो या कोई और मुल्क, कोई पाकिस्तान को बंजर नहीं बना सकता। तर्जुमान दफ्तर खारजा का 2 टोक मौक़िफ़। कहा पानी को सियासी दबाव के लिए इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। सिंतास मुआहिदे पर इक़दामात का हक रखते हैं। भारत की जानिब से पानी का रुख मोड़ने पर नजर है। पाकिस्तान अपने शहरियों की सलामती पर किसी किस्म का कोई समझौता नहीं करेगा। पाकिस्तान के पास भारत की तरह छुपाने के लिए कुछ नहीं। सरहद पार दहशत गर्दी पर भारत बैनुल अक़वामी क़वानीन का सामना नहीं कर सकता। खैबर पख्तूनख्वा में बारिशों के बायस मुख्तलिफ हादसात में 7 अफराद जाँ बहक। मूसलाधार बारिशों, हादसात और सैलाबी रैलों से 19 अफराद जख्मी हुए। 38 घरों को नुकसान पहुंचा। जानी और माली नुकसानात खैबर, दीर, मर्दान, शांगला, बाजौड़ और चित्राल में रिपोर्ट हुए। PDMA ने बारिशों से नुकसानात की 2 रोज़ा रिपोर्ट जारी कर दी। स्वात के इलाके कालाम की झील में कश्ती को हादसा। एक ही खानदान के 6 अफराद जाँ बहक, 1 लापता। मरने वालों में वालिद और 2 बेटे और 3 बेटियां शामिल। लाशें लाहौर में रिहाइशगाह पर पहुंचा दी गईं। मुतासरा खानदान सैरो तफरी के लिए स्वात गया था। चेयरमैन उलमा काउंसिल अल्लामा ताहिर अशरफी ने कहा पाकिस्तान सबका है। तमाम मकातब फ़िक्र यहाँ मौजूद हैं। किसी गैर मुस्लिम की इबादतगाह पर कब्जे की इजाज़त नहीं देंगे। भारत कब्जे से मुताल्लिक बेबुनियाद प्रोपेगेंडा कर रहा है। व्हाट्सएप ग्रुप का मेंबर या एडमिन होना जुर्म नहीं। लाहौर हाई कोर्ट ने फैसला जारी कर दिया। व्हाट्सएप पर मवाद फैलाने के मुल्जिम के बाद अज गिरफ्तारी जमानत मुस्तरद। अदालत ने फैसले में कहा गैर कानूनी मवाद शेयर करने वाला खुद जिम्मेदार होगा। सिर्फ ग्रुप में मौजूदगी या खामोश रहना जुर्म साबित करने के लिए काफी नहीं। व्हाट्सएप पर मवाद अपलोड करना, फॉरवर्ड या शेयर करने वाले के खिलाफ कार्रवाई होगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कल ईरान और तुर्की के दौरे पर रवाना होंगे। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने कहा वज़ीर आज़म साबिक ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामनाई की नमाज जनाजा में शिरकत करेंगे। इस्तांबुल में कारोबारी कॉन्फ्रेंस से खिताब भी करेंगे। शहीद आयतुल्लाह ख़ामनाई की तदफीन के 6 रोज़ा सरकारी तकरीबात की तैयारियां मुकम्मल। तकरीबात का आगाज़ 4 जुलाई से तेहरान में होगा। पीर 6 जुलाई को तेहरान में ताज़ियती इज्तिमा होगा। तदफीन 9 जुलाई को मशहद में की जाएगी। ईरान भर में सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात। फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम मुसलसल ईरानी फ़ज़ाई हुदूद की निगरानी में मसरूफ़। 6 जुलाई को ईरान में आम तातील। 8 जुलाई को यौम सोग मनाया जाएगा। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का दौरा सऊदी अरब। सऊदी हम मनसब से मुलाकात। 2 तरफ़ा ताल्लुकात, सिक्योरिटी ताउन और बाहमी रवाबित के फ़रोग़ पर तबादला ख्याल। PCB और सऊदी अरब क्रिकेट फेडरेशन का जद्दा में क्रिकेट स्टेडियम बनाने का ऐलान। मुफाहमती याददाश्त पर चेयरमैन PCB और चेयरमैन सऊदी अरब क्रिकेट फेडरेशन ने दस्तखत किए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा अवामी मसाइल के हल को अव्वलीन तरजीह दी जाए। अवामी खिदमत के एजेंडे को मज़ीद तेज़ी से आगे बढ़ाया जाए। जम्मू कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के लिए तमाम वसाइल बरूए कार लाए जाएंगे। वज़ीर आज़म से वफाकी उमूर कश्मीर अमीर मकाम की मुलाकात। सियासी सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल। पाकिस्तान NFC फार्मूले पर नजरसानी करे। वर्ल्ड बैंक का मुतालिबा। रिपोर्ट में कहा सूबों में वसाइल की तकसीम आबादी के बजाय अखराजाती ज़रूरियात और मुमकिना आमदनी की सलाहियत की बुनियाद पर करे। शहरियों की जिंदगी बेहतर न होने पर मायूसी का इजहार। कहा अशिया पर GST बड़ा चैलेंज है। टैक्स जमा करने वाले इदारों का मुत्तहिद निज़ाम बनाया जाए।
ناران میں سیاحوں کی لاپرواہی سے دریا میں بہنے والی گاڑی 2 روز بعد نکال لی گئی. مقامی افراد نے ٹریکٹر کی مدد سے گاڑی کو دریا سے نکالا. گاڑی مکمل تباہ. گاڑی دریا میں اتارنے والے 4 افراد کے خلاف مقدمہ درج. سیاحوں کو بچانے والی رافٹنگ ٹیم کے اعزاز میں خصوصی عشائیہ. خبردار، دریا، جھیل یا کسی بھی آبی مقام پر کشتی رانی کے وقت حفاظتی احتیاطی تدابیر اختیار کی جائیں. لائف جیکٹ کا استعمال یقینی بنائیں. خراب موسم میں دریاؤں اور جھیلوں میں کشتی رانی سے گریز کیا جائے. گاڑی کو دریا میں داخل کرنے پر سختی سے ممانعت. خیبر پختونخوا ٹورزم اتھارٹی نے ہدایات جاری کر دی. وزیر اعلیٰ مریم نواز نے کہا، عوام کو پبلک ٹرانسپورٹ کی بہترین سہولیات دینا حکومت کی ذمہ داری ہے. گرین بس سروس کا دائرہ کار مرحلہ وار دیگر اضلاع تک بھی پھیلایا جائے گا. حکومت عوامی فلاح و بہبود اور ریلیف کے منصوبوں پر تیزی سے کام کر رہی ہے. مریم نواز نے اٹک، خوشاب، خانیوال سمیت 6 اضلاع کے لیے گرین بس سروس کا افتتاح کر دیا. ایل پی جی کی منمانی قیمتیں برقرار. سرکاری نرخ 241 روپے 43 پیسے. لاہور، راولپنڈی، پشاور سمیت مختلف شہروں میں فروخت 400 روپے سے زائد میں جاری. شہریوں کا انتظامیہ سے سرکاری قیمتوں پر سختی سے عمل درآمد کروانے کا مطالبہ. چیف جسٹس یحییٰ آفریدی نے کہا، جیلوں کی حالت بہتر بنانا آئینی طور پر صوبائی حکومتوں کی ذمہ داری ہے. جیلوں میں صحت اور صاف پانی کی سہولیات کی فراہمی ناگزیر ہے. بہتری محض فیصلوں سے نہیں، مؤثر عملداری سے ممکن ہے. نظام انصاف میں احتساب کو یقینی بنایا جا رہا ہے. جیل اصلاحات پر قومی کانفرنس میں 4 وزرائے اعلیٰ سمیت اعلیٰ حکام کی شرکت. راولپنڈی میں قیدی وین سے فرار، مزید 4 قیدی گرفتار. اب تک دوبارہ پکڑے گئے قیدیوں کی تعداد 11 ہو گئی. 3 ملزمان کی گرفتاری کے لیے راولپنڈی پولیس کے چھاپے. پی آئی اے کا لاہور اور مانچسٹر کے درمیان براہ راست پروازوں کا آغاز. پی آئی اے کی پرواز 325 مسافروں کو لے کر روانہ ہوئی. پرواز کی روانگی کی خوشی میں ایئرپورٹ پر افتتاحی تقریب، کیک کاٹا گیا. مری ایکسپریس وے کو مظفر آباد تک مزید 70 کلومیٹر توسیع دینے کا فیصلہ. وفاقی وزیر علیم خان کی زیر صدارت اجلاس. بلوچستان کی سڑکوں کے منصوبے بھی ترجیحی منصوبوں کی فہرست میں شامل. علیم خان نے کہا، آزاد کشمیر کے عوام کو بھی موٹر وے کی سہولت فراہم کی جائے گی. سینئر وزیر مریم اورنگزیب نے کہا، پاکستان کو اس وقت آبادی کے سنگین مسائل کا سامنا ہے. آبادی کے معاملے پر حقائق کو مد نظر رکھنا بہت ضروری ہے. بڑھتی ہوئی آبادی کو کنٹرول کرنے کے لیے قومی بیانیہ بنانا ہوگا. اسٹاک مارکیٹ میں کاروبار کے دوران مثبت رجحان. 100 انڈیکس میں 470 پوائنٹس کا اضافہ. 1,84,520 پوائنٹس پر کاروبار کا اختتام. سونا فی تولہ 9,100 روپے مہنگا. نئی قیمت 4,28,736 روپے ہو گئی. 10 گرام سونا 3,67,572 روپے کا ہو گیا. سپریم لیڈر مجتبیٰ خامنائی کو قتل کی اسرائیلی دھمکی. ایران کا اقوام متحدہ میں شدید احتجاج. سلامتی کونسل کی خاموشی پر بھی سوال اٹھا دیا. ایرانی سفیر نے خط میں کہا، ایران اپنے خلاف کسی بھی جارحانہ اقدام کی بھرپور جواب دے گا. اسرائیلی وزیر دفاع نے گزشتہ روز دھمکی دی ہے کہ ایران کے سپریم لیڈر مجتبیٰ خامنائی اسرائیل کے نشانے پر ہیں. روس کے یوکرین کے دارالحکومت کیو میں حملے. 17 افراد ہلاک، 30 سے زائد زخمی ہو گئے. روس کا یوکرین کے ہوائی اڈوں کو نشانہ بنانے کا دعویٰ. یوکرینی حکام کے مطابق روسی حملوں میں رہائشی عمارتیں نشانہ بنی. حادثے یا غیر ذمہ دارانہ ڈرائیونگ میں ملوث ڈرائیور کا لائسنس معطل ہوگا. لاہور ٹریفک پولیس کا حادثات کی روک تھام کے لیے فیصلہ. لائسنس معطل ہونے کے بعد بھی گاڑی چلانے والے ڈرائیورز کے خلاف مقدمہ درج کیا جائے گا.